अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ईरान ने साबित कर दिया है कि जो कहा जाता है कि जंगें जो है वो तोपें नहीं लड़ती, तोपची लड़ते हैं। तो ईरान की जो हिकमत अमली है जंग के हवाले से, उसने दुनिया को हिला के रख दिया है, क्योंकि जंग अजीम दोम के बाद अमेरिका 45 जंगें कर चुका है और जिसमें 1971 से लेकर 2001 तक जो है वो 38 मिलियन लोग जो है वो लुकमा अजल बन चुके हैं, और जिनमें जो फाकों की वजह से मेडिकल जो उनका इलाज ना हो सका या ज़ख्मी हुए, जहाँ हमलों में मारे गए। तो ये जो ईरान वाली जंग है, ये अमेरिका सोच भी नहीं सकता था कि किस तरह वो अब सख्ते में और कौमे में चला गया है। तो पहले तो अपडेट्स आपको जो है मेजर जंग के हवाले से वो बता दें, और बाद में बताएंगे कि कैसे ये जो जंग है ये दुनिया केस स्टडी के तौर पर इसको देख रही है, और आने वाले वक्त में दुनिया भर में जो जामियात हैं, जो कॉलेजेस हैं, वहाँ इस चीज़ को डिस्कस किया जाएगा कि दुनिया का सिनेरियो जंगें करने का जो है पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो हुई थी, उसके बाद ये एक सेकंड एक पॉइंट ऑफ व्यू है जंग का, जिससे दुनिया लरज उठी है। तो अपडेट ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि हमने उनका जो आइलैंड था खराज, वहाँ जो मिलिट्री तनसीबात थी और जो उनके आयल की सप्लाई का नेटवर्क था, उसको तबाह कर दिया। अलबत्ता ये बहुत अफसोसनाक और आलमी कवानीन की भी खिलाफ वर्जी है। डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान भी किया था कि हम तेल की तनसीबात को निशाना नहीं बनाएंगे। दूसरी तरफ जो है वो ईरान ने से जंग में जो अमरीकी फ़ौजी हैं वो 12 हलाक हो चुके हैं और दर्जन से ज़्यादा जो हैं वो ज़ख्मी हैं, और मामूली जिनको चोटें हैं वो 200 हैं। तो ये जो 6 हलाक हुए हैं, ये इराक में गुज़श्ता रोज़ जो इनका रीफ्यूलिंग के लिए जेट था वो क्रैश कर गया था, तो उसमें 6 मेंबर थे इनके स्टाफ के जो निशाना बने हलाक हो गए, उनमें कोई भी नहीं बचा। अच्छा, अब आगे आपको बताएं कि ये जो डोनाल्ड ट्रंप है, इसने खुद ही, यानी कि अमेरिका ने खुद ही वार जो है, जंग जो है वो अनलीश की ईरान के ऊपर। अब खुद ही उसका किसी भी वक्त खात्मे का ऐलान करने जा रहा है, क्योंकि ये फाइनेंशियल टाइम्स की ये स्टोरी है, ये रिपोर्ट है, खबर है कि जो जितने इसके मशीर हैं सिक्योरिटी के, डिफेंस के, उन्होंने रिकमेंड किया डोनाल्ड ट्रंप को कि ईरान के ऊपर फतह का जो है वो ऐलान करे और उसके बाद जो है वो जंग ख़त्म करने का ऐलान कर दे। लेकिन इसके ऊपर बड़ा ही मुख्तसर और जामे जवाब दिया है ईरान के जो सीनियर मशीर हैं फ़ौज के, अली लारजानी। उसने कहा है कि जंगें शुरू करना आसान होती हैं, लेकिन चंद ट्वीट्स करने पर जंगें ख़त्म नहीं की जा सकती, जंगें ख़त्म नहीं होती। तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो है वो ऐलान किया कि हम जो है वो $10 मिलियन की हेड मनी अमेरिका ने मुकर्रर की है, जो तीसरे सुप्रीम रहनुमा मुकर्रर हुए हैं ईरान के आयतुल्लाह अली खामनेई के साहबजादे, उसके लिए। तो जो गुज़श्ता जुमा था, जुमे की नमाज के बाद जो ईरान के हुक्मरान थे, जितने सदर हो, वज़ीर दाखिला हो, खारजा हो, दफा हो, सियाहत का वज़ीर हो, ज़राअत का वज़ीर हो, तालीम का वज़ीर हो, सारे जितने शहर थे सब में निकल आए, लोगों में घुल मिल गए, सेल्फियाँ बनाई, हैंड शेक किए। तो देख वाज़ेह फुटेज और तस्वीरें भी मौजूद हैं कि ना ही कौम पैनिक में थी, ना ही उसकी क़यादत पैनिक में थी। तो क्या करेगी इसकी हेड मनी, उसकी के उसकी लोकेशन का अगर कोई बताए तो $10 मिलियन जो है वो उसको इनाम दिया जाएगा। और दूसरी तरफ अमेरिका में अब ये भी जुर्रत नहीं हो रही, बाहर बैठ के साजिशें कर रहा है, उसके अंदर तोड़ रहा है, जो प्राक्सी है उसको खड़ा करने की कोशिश कर रहा है कि किसी तरह मज़ारे हों और अंदर से टूटे, लेकिन अंदर से तो ऐसी सिचुएशन है ही नहीं। अब जुर्रत ये नहीं हो रही कि अब नए हरम्स को खुलवाए, या ये भी जुर्रत नहीं हो रही है सुपर पावर में कि आप फौजें जो है वो उतारे ईरान की सरजमीन के ऊपर। लिहाजा 2500 जो 2500 बहरी उसके सिक्योरिटी एहलकार हैं, वो मशरक़ वस्ता में उनकी मज़ीद तैनाती का ऐलान किया है अमेरिका ने। लेकिन जो प्रैक्टिकली चीज़ें जिनका कहा भी गया था कि हम स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो अबनाए हरम है उसको खुलवाएंगे, तो वो नहीं अभी तक खुल सकी। और कहा जा रहा था कि हम जो है वो सारा सत्यानाश इसका तबाही कर देंगे मिसाइलों की। दावे कर रहा है कि हमने 90% मिसाइल जो है, यानी कि खुद ही दावे करी जा रहा है, जंग के फतेह के भी मिसाइल के जो लॉन्च पैड वो भी तबाह करने के। बाहर से और अंदर से जो रिपोर्टें आ रही हैं वो बिल्कुल उलट है। ईरान से तबाही उनकी जानी और माली तो बहुत है,
لیکن جو امریکہ چاہ رہا تھا چیزوں کو اچیو کرنا، جس کے لیے اس نے جنگ کی، حملے کیے، اس میں ابھی تک جو ہے وہ ناکام ہے۔ اور اس سے آگے آپ کو بتائیں کہ ایران نے بہت جو حکمت عملی تجارت کی بنائی ہے وہ بھی اس کی اچھی ہے، کیونکہ اس کو اب بڑی کوشش کی گئی تھی ترکیہ کے ساتھ اس کی جنگ کرائی جائے، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ اس کو سمجھ رہا ہے کہ ایران کے بعد ہمارا جو اگلا ٹارگٹ ہے، ہمارے لیے مشکلات پیدا ہوں گی، وہ ترکی کرے گا، کیونکہ ترکی اب شام میں بے شک پپٹی بٹھایا ہے امریکہ نے، لیکن اس کو حاصل ہے سیفٹی ترکیہ کی امبریلا کے اندر وہ شام کی جو صورتحال ہے وہ چل رہی ہے۔ تو ایران نے ترکیہ کے ساتھ بجائے جنگ کے اب الاؤ کر دیا، اجازت دے دیا کہ جتنے بھی آئل ٹینکر ہیں ترکیہ کے وہ بنائے حرم سے گزر سکتے ہیں۔ ایک تو یہ بڑی اچھی بات ہے۔ دوسرا جو اپنا چین ہے، اس نے بھی تقریباً $20 ملین کی امداد کا اعلان کیا ہے ایران کے لیے، کہ وہ ان میں جو فوڈ ہے یا میڈیکل اس طرح کی ایڈ پرووائڈ کی جائے گی ایران کو، اور ہو سکتا ہے کہ دیگر ممالک کو بھی شرم آ جائے، اور وہ چلو اور نہیں، دوسرے مغربی ممالک تو نہیں، لیکن مسلمان جو اسلامی ممالک ہیں اس میں بھی کسی کو شرم آ جائے اور وہ بھی اس طرح کے جو کام ہے کار خیر کے اس میں حصہ لیں۔ اب جو سب سے زیادہ ڈسٹرب ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے بھارت، اور شرمندہ بھی اس جنگ میں امریکہ اور ایران کی جنگ میں اگر سب سے زیادہ سبکی گھر بیٹھے کی کسی ملک کی ہوئی ہے نا تو وہ بھارت کی ہوئی ہے، جو دنیا کی بڑی جمہوریت ہے۔ وہ اس طرح ہوئی ہے کہ جناب غلام صاحب نے اجازت لی امریکہ سے کہ ہمیں جو ہے وہ بڑا بحران آ جائے گا، تو تیل مہنگا ہو گیا، تو آپ جو ہے وہ غلام کو اجازت دیں کہ روس سے وہ تیل خریدے۔ تو جو امریکہ تھا، ٹرمپ تھا، اس نے ایک ماہ کا ویو آف کر دیا، اس کو استثناء دے دی کہ اب لے لیں۔ جب یہ مودی صاحب جو ہیں جب یہ پہنچے ہیں روس کے پاس، پیوٹن کے پاس، کہ ہمیں اب جو ہے وہ انرجی کا بحران آ گیا اور آپ آئل دیں، تو انہوں نے ان کے منہ کے اوپر ایسا تماچا مارا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم ڈسکاؤنٹ کے اوپر جو جیسے پہلے $50 فی بیرل دے رہے تھے وہ نہیں دیں گے، ہمیں نہ ہی معاشی پابندیوں کی کوئی پرواہ ہے، اور پابندیاں ویسے بھی ہمارے اوپر روس کے اوپر ختم ہو چکی ہیں، لہٰذا ہم $90 ہے اس پہ آپ کو فی بیرل دیں گے۔ اب جو ہے مودی صاحب جو ہیں اگر جنگ لمبی ہوتی ہے تو ان کے لیے بھی وہ آگے کھائی ہے اور پیچھے کنواں ہے، کیونکہ جو گیس کی صورتحال ہے، گیس کا بحران ہے بھارت میں بہت شدت اختیار کر گیا، کیونکہ اس میں 31 ملین ٹن سالانہ گیس کی جو ہے وہ کھپت ہے بھارت میں، اور اس کا 60% بنائے حرم سے گزرتا ہے۔ تو یہ دیکھیں آپ صورتحال کہ بھارت گھر بیٹھے جو ہے وہ شرمندگی کے ریکارڈ قائم کر رہا ہے دنیا میں، کہ کس طرح اپنی جو معیشت بھی تباہ ہو رہی ہے اور کوئی ویلیوز کے ساتھ بھی نہیں ہو رہی، یعنی کہ اپنا نقصان بھی کروا رہا ہے اور شرمندگی کا بھی سامنا ہے بھارت کو۔ آگے آپ کو بتائیں کہ جو چین ہے اس نے پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے بھی یہ زور دیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے افغانستان کے ساتھ اپنے معاملات کو حل کرے، بجائے کہ کسی دوسرا جو رخ اختیار کیا گیا ہے اپنا حملوں کا، یا افغانستان ادھر سے کرتے ہیں یا پاکستان کرتا ہے، تو یہ مناسب نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے اب تک کی اپڈیٹس تھیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ اپڈیٹس اچھی لگے تو ہمارے چینل کو شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اب تنویر طاہر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔